अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नामवर मुसलमान हुक्मरानों की सीरीज़। और आज जिस मुस्लिम हुक्मरान का तारुफ आपके सामने रखने जा रहे हैं, तारीख़ में इन्हें सुल्तान महमूद गज़नवी के नाम से जाना जाता है। ये हिंदुस्तान के फ़ातिह थे। आज की वीडियो इसलिए नहायत अहम है कि इनके हवाले से इंतहाई गुमराह कुन किस्म का प्रोपेगेंडा किया जाता है जो हिंदू जहनीत के ज़ेर असर होता है। इस वीडियो के बाद आपके कई इश्कालात दूर हो जाएंगे। नाजरीन, इससे पहले हम सुल्तान महमूद गज़नवी के वालिद का तारुफ़ करवा चुके हैं, जिनका नाम सुल्तान नसरुद्दीन सुबकतगीन था। इनकी वफ़ात के बाद महमूद खुरासान के मरकज़ नेशापुर में थे, जबकि इनका छोटा भाई इस्माइल गज़नी में मौजूद था। उसने मौके से फ़ायदा उठाकर तख्त पर कब्ज़ा जमा लिया। महमूद ने इसे पैगाम भेजा कि अगर तुम्हारी उम्र और तजुर्बा इस वसी सल्तनत की ज़िम्मेदारियाँ उठाने के काबिल होता तो मुझे तुम्हारी ताजपोशी पर मुसर्रत होती, लेकिन मुझे अहले ख़ानदान और मुमलिकत की फलाह इसी में दिखाई देती है कि तुम नकद तरका शरीयत की रोशनी में तकसीम कर लो और गज़नी को मेरे हवाले कर दो। तुम्हारे लिए मैं खुरासान और बलख का इलाका फ़तह कर देता हूँ। लेकिन इस्माइल खुशामदी उमरा की बातों में आकर महमूद के कत्ल पर रज़ामंद हो गया। महमूद दरबार से हर लम्हा बाखबर रहता था, लिहाजा आखिरी हल के पेश नज़र वो फ़ौज लेकर इस्माइल की जानिब आया। जंग का मैदान महमूद के हाथ रहा। इस्माइल की गिरफ्तारी के बाद महमूद ने इससे अच्छा सलूक किया। 24 साल की उम्र में महमूद तख्तनशी हुए और उन्होंने सुल्तान का लक़ब अख्तियार किया। महमूद ने मरकज़ी इस्लामी हुकूमत से नाता जोड़ने की गर्ज से बगदाद के खलीफा अल-कादिर बिल्लाह से अपनी हुकूमत की तौसीक चाही और अल-कादिर बिल्लाह ने सनद अता कर दी। नाज़रीन, सुल्तान महमूद के तख्त पर जलवा अफरोज़ होने की इत्तला जब तख्त लाहौर को हुई तो राजा फिर हसद के हसार में जलने लगा। सुबकतगीन से शिकस्त के घिनौने ज़ख्म खाने के बाद वो एक मरतबा फिर यलगार की तैयारी करने लगा। इसका ख्याल था कि सुबकतगीन तो तजर्बाकार जर्नैल था, इसलिए वो कुव्वत ज़्यादा होने के बावजूद सुबकतगीन से शिकस्त खा गया था। लेकिन चूँकि महमूद का तजर्बा नाकाफ़ी है और वह तख्त और मैदान में अभी नया है, इसलिए इस मरतबा बाजी इसके हाथ आ जाएगी। अपना गुमशुदा मकाम और खोया हुआ इलाका वागुज़ार कराने की गर्ज से उसने पेशावर की जानिब पेशकदमी की। महमूद भी 10,000 जानिसारों के साथ सामने आ गया। घुमसान का रन पड़ा। हिंदू काफ़ी तादाद में मारे गए और सुल्तान महमूद ने जयपाल को गिरफ्तार कर लिया। यहाँ राजा का इस्लामी सल्तनत से बुग़्ज़ भी मंजर आम पर आ गया। 2 मरतबा सुबकतगीन पर हमला और तीसरी दफ़ा महमूद को ज़ेर करके अफ़गानियों को बेआसरा और बेवतन करने की नीयत मुसलमान बादशाह के लिए नहायत हौसला शिकन थी। ऐसे में तारीख़ गवाह है कि फ़ातिह मफ्तूह का नामो निशान तक मिटा दिया करते थे और ख़ुसूसन राजा की बदअहदी और खिराज ना देना इंतहाई मज़मूम इक़दाम थे। और ऐसे बदतरीन दुश्मन के लिए मौत से कम सज़ा ताज की बका के लिए ख़तरा थी। लेकिन इस सब के बावजूद बाप की आला तरबियत और दीन फितरत के इंसान दोस्त असूल महमूद की तबीयत पर गालिब थे। लिहाजा जब राजा के फ़र्जंद अनंतपाल ने फ़िदिया और खिराज के एवज़ बाप की रिहाई के लिए दस्ते सवाल दराज किया तो महमूद ने जयपाल को आज़ाद कर दिया। जयपाल सुबकी के कई वार सह चुका था। बार बार की शिकस्त ने इसके आसाब को कमज़ोर कर दिया, लेकिन उसने अपनी हयात का ख़ात्मा भी एक चाल पर किया। चिता में इसलिए जलकर मर गया कि हिंदू धर्म के राजे और इसका बेटा महमूद और इस्लामी सल्तनत के ख़िलाफ़ सख्त गुस्से में आ जाएं और राजों के इंतकाम की आग में इस्लामी सल्तनत जलकर राख हो जाए। जयपाल की खुदकुशी के बाद अनंतपाल तख्त लाहौर पर बैठा। वो खिराज देने के साथ साथ जंगी तैयारियों में भी मसरूफ़ रहा। हिंदू राजे भी अनंतपाल के वालिद की इंदोहनाक मौत से मुतासिर होकर अपनी फ़ौजें तैयार करते रहे। बिलाखिर मालवा, गुजरात, अजीन, दिल्ली, अजमेर, मिथिला और ग्वालियर की फ़ौज ज़फ़र मौज के साथ जयपाल का बेटा सरहद की जानिब बढ़ा। पेशावर के नज़दीक हक़ व बातिल की फ़ौजें टकरा गईं। 40 रोज़ जंग जारी रही। राजपूत सपूत बेजिगरी से लड़े। महमूद की सिपाह कलील थी। दुश्मन डट कर मुकाबला कर रहा था। मुख्तलिफ जंगी हरबे आजमाने के बाद भी जब दुश्मन का जोर टूटता नजर न आया तो महमूद ज़मीन पर किबला रुख होकर सजदा रेज़ हो गया और अपने वालिद की तरह अल्लाह ताला से मदद मांगी। इज्जो इनकिसारी और नम रुखसार के साथ बारगाहे रब्बुल इज़्ज़त से मदद तलब करता रहा। जब दिल संभला और कुव्वत महसूस हुई तो जज्बा शहादत में सरशार होकर अपने साथ मौजूद दस्ते समेत मुखालिफों पर टूट पड़ा, मगर बातिल अफवाज चंद कदम हटकर फिर संभल गईं। इसी असना में सुल्तान महमूद की निगाह राजा अनंतपाल पर पड़ी जो हाथी पर सवार था।
تیر اندازوں نے سلطان کے حکم پر نیزہ ہاتھی کی آنکھ میں گاڑ دیا۔ ہاتھی درد سے چلایا اور اپنی ہی فوج کو روندتا ہوا پیچھے کی جانب دوڑا۔ ہندی فوج نے سمجھا راجہ بھاگ رہا ہے۔ یہ منظر ان کے بلند حوصلے زمیں بوس کرنے کے لیے کافی تھا، لہذا وہ بھی دم دبا کر بھاگ نکلے۔ انند پال کانگڑا یعنی نگر کوٹ کے قلعے میں جا کر پناہ گزین ہوا۔ محمود بھی پیچھا کرتا ہوا 1010 میں قلعے تک جا پہنچا۔ قلعے کے اطراف میں خندق تھی اور اس کی عمارت بھی سنگلاخ اور سانپ کی چال کی مانند بل کھاتی ہوئی پہاڑیوں کے درمیان تھی، اس لیے یہ محفوظ ترین قلعہ تصور کیا جاتا تھا۔ مگر حق کے جانبازوں کے سامنے اس کی کچھ حیثیت نہ تھی اور مجاہدین اسلام کمندیں ڈال کر فصیل پر چڑھ گئے۔ انند پال اور نگر کوٹ کا حاکم بھاگ کھڑے ہوئے۔ اسلامی لشکر 800 کلو سونا اور چاندی لے کر مرکز کی جانب چل پڑے۔ اس کے بعد سلطان نے ان افراد کا محاصرہ کیا جنہوں نے انند پال کا ساتھ دیا تھا۔ اسی سال ملتان کے حاکم ابو الفتح کو شکست دی، جو مسلم سلطنت میں تخریب کاری کرنے والوں کی پناہ گاہ بنا ہوا تھا۔ اسے غزنی کے قلعے میں نظر بند کر دیا گیا۔ پھر 1018 میں متھرا کے راجہ کو شکست دی۔ 1021 میں انند پال کے فرزند کو راول پنڈی کے قریب شکست دی، جس کے بعد لاہور پر قبضہ ہو گیا اور وہاں اپنے غلام ایاز کو گورنری سونپ کر محمود پلٹ گیا۔ سلطان محمود غزنوی 1020 سے لے کر 1025 تک 5 سالوں کے درمیانی عرصے میں سلطنت کے شمال مغربی حصے اور دریائے فرات کی وادیوں میں فتوحات میں مشغول رہے۔ اسی عرصے میں سلطان محمود کو اپنے مخبروں سے یہ اطلاعات متواتر مل رہی تھی کہ شمالی اور وسطی ہندوستان کی تمام ریاستیں سلطان سے شکست کھانے کے بعد بدلہ لینے کے لیے ہاتھ پیر مار رہی ہیں اور اب کی بار ایک مشترکہ حملے کی تیاری ہے۔ اس کے لیے گجرات کے علاقے کاٹھیاوار میں ایک بہت ہی مشہور مندر سومناتھ کو مرکز بنایا گیا ہے۔ سومناتھ سمندر کے کنارے ایک عظیم الشان مندر تھا، جسے پورے ہندوستان میں ہندوؤں کے درمیان ایک مرکزی حیثیت حاصل تھی۔ مندر میں موجود شیوا کے بت کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ شیوا بت کو غسل دینے کے لیے تازہ پانی روزانہ کی بنیاد پر دریائے گنگا سے لایا جاتا۔ جنگ کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھیں کہ سلطان نے پیشگی حملے کی تیاری کر لی۔ غزنی سے سومناتھ تک کا فاصلہ تقریباً 2600 کلومیٹر بنتا ہے، جس میں سے 500 کلومیٹر طویل مشکل ترین صحرائے چولستان اور راجستھان سے بھی گزرنا پڑتا تھا۔ اکتوبر 1025 میں سلطان کی فوج 30,000 سپاہیوں کے ساتھ غزنی سے روانہ ہوئی۔ 3 مہینوں کی مسافت کے بعد جنوری 1026 میں سومناتھ مندر کے قریب پڑاؤ ڈالا۔ یہاں ہندوستان کے طول و عرض سے مہاراجے اور راجواڑے اپنی اپنی فوج کے ساتھ مندر کی حفاظت کے لیے موجود تھے۔ جنگ کا آغاز ہوا اور ایک سخت مقابلے کے بعد سلطان محمود فتح یاب ہوا۔ یہ ہندوؤں کے لیے مقدس مقام تھا۔ ہزارہ پجاری ہمہ وقت موجود رہتے۔ 10,000 دیہاتوں کی آمدنی سومناتھ کے نام تھی۔ محمود بہاولپور کے بے آب و گیا صحرا سے ہوتا ہوا اجمیر پہنچا۔ وہاں کا راجہ دوڑ گیا۔ پھر آگے کے علاقے میں پہنچا تو وہاں کے راجہ بھیم دیو نے بھی بھاگ جانے میں بہتری جانی۔ اس کے بعد محمود سومناتھ کی جانب بڑھا، جو اس کے خلاف سازشوں کا گڑھ تھا اور جس کے برہمنوں نے راجہ جے پال کو اسلامی سلطنت کے خاتمے کے لیے بھڑکایا اور مالی مدد فراہم کی تھی، اور یہ اب بھی محمود کے خلاف فوج ترتیب دینے میں کردار ادا کر رہا تھا۔ یہاں محمود کے خلاف حکمت عملی ترتیب دی جاتی اور پھر اسے ہند میں حکم نامے کی طرح پھیلا دیا جاتا۔ راجوں کے لیے یہ حکم نامہ قانون کی حیثیت رکھتا تھا۔ محمود سے مندر کی محافظ فوج نے پہلی جنگ لڑی اور پھر آئے روز نئی کمک سے نبرد آزما ہونا پڑا۔ تیسرے روز سلطان محمود فاتح کی حیثیت سے مندر میں داخل ہوئے۔ پجاریوں نے ہیرے جواہرات پیش کیے، مگر محمود نے کہا، میں بت فروش کی بجائے بت شکن کہلانا چاہتا ہوں، اور پھر فولاد کے راڈ سے بت کو پاش پاش کر دیا۔ اس کے بعد شمالی ہند میں محمود کے خلاف سازشیں دم توڑ گئیں۔ نتیجتاً ہندو راجاؤں کو شکست ہوئی اور ہندوستان سے ہندو شاہی راج کا خاتمہ ہو گیا۔ مندر کو توڑ ڈالا گیا۔ ناظرین، یہی وہ مشہور جنگ ہے جس کی بنا پر بعض مورخین نے سلطان محمود کی ذات کو ایک لٹیرا مشہور کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ لیکن اب سن آئے ہیں کہ محمود کو پیش قدمی پر راجہ جے پال اور اس کے بیٹے انند پال نے مجبور کیا تھا۔ اگر وہ پیش قدمی نہ کرتے تو یہ راجے اسے شکست سے دوچار کر دیتے۔ سومناتھ کے بعد سلطان محمود کی ہندوستان میں آخری لڑائی 1027 میں ہوئی۔ آخری 2-3 سال سلطان محمود غزنوی بیمار بھی رہے۔ اپنی آخری جنگی مہم 1029 میں ایرانی علاقے رے میں انجام دی اور رے کے حاکم آل بویا کو شکست دی۔ بالآخر سلطان محمود 59 سال کی عمر میں بیماری کی حالت میں 30 اپریل 1030 کو دائے اجل کو لبیک کہہ گئے۔ یوں ان کا سفر دنیا تمام ہوا۔ اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔
نامور حکمرانوں کی سیریز جاری ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔